नमाज़ फ़जर के बाद एक सूरत पढ़ने वाला 3 दिन में दौलतमंद बन जाता है। ये वज़ीफ़ा बड़ी मुश्किल से मिला है, बिल्कुल एक सच्चा वज़ीफ़ा है, बेशक आज़मा लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, आज जिस ख़ास तस्बीह का अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, ये अल्लाह पाक का एक बहुत मुबारक नाम और एक बहुत ही प्यारी सूरत है। और फजर के बाद जो कोई भी इस तस्बीह को पढ़ लेगा और 3 दिन तक ये अमल मुसलसल कर लेगा, यानी बगैर किसी दिन का नागा किए, तो फिर अगर आप 300 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह आपको मिल जाएगा। ये वजीफ़ा बड़ी मेहनत और मुश्किल से मिला है और मुझे अपने अल्लाह पर पूरा यकीन है कि आपको हर चीज़ मिलेगी। ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है और बड़ा ही ख़ास अमल है। प्यार दोस्तों, जब बंदा अपने अल्लाह से मोहब्बत करता है, अल्लाह पाक उसको ज़रूर अता फ़रमाता है। अल्लाह पाक उसको इतना अता करता है कि उसको फिर किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। ये बात तो सब ही जानते हैं कि इस दुनिया की मोहब्बत और इस दुनिया के लोग, रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, ये सब कुछ भी नहीं है। अगर हमारा रिश्ता हमारे अल्लाह से मज़बूत तर हो जाए, तो फिर ये सारी की सारी चीज़ें खुद ब खुद हमारे हाथों में आ जाती हैं। जब बंदा अल्लाह से मोहब्बत करता है तो अल्लाह ताला की सारी मखलूक उस बंदे से मोहब्बत करती है। ये सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत करने का फ़ायदा होता है, और अगर बंदा अल्लाह ताला को छोड़कर इस बनाई हुई मखलूक से मोहब्बत करता है तो वो मखलूक उससे हमेशा धोखा ही करती है। फिर वो मखलूक से गिले शिकवे भी करता है कि मेरे साथ ये किया, इस बंदे ने मेरे साथ ज़्यादती की, फ़लाँ बंदे ने मेरे साथ ये किया था। तो भाइयों और बहनों, हमेशा अपने अल्लाह से मोहब्बत करो, सारी दुनिया आपकी हो जाएगी। हर चीज़ आपकी हो जाएगी, और किसी को हकीर मत समझो, किसी को बुरा मत समझो, अल्लाह ताला की ज़ात पर पुख्ता यकीन रखो। एक बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि समंदर की तरफ जाओ, वहाँ 3 कश्तियाँ डूबने वाली हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़ौरी हुक्म इलाही की तामील करते हुए समंदर की जानिब चल दिए। साहिल पर सकून था, बहुत दूर से एक कश्ती आती हुई दिखाई दी, जो आहिस्ता आहिस्ता साहिल की तरफ बढ़ रही थी। अभी वह किनारे से कुछ ही फासले पर थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आवाज़ दी, ए कश्ती वालों, अल्लाह का हुक्म आने वाला है, होशियार रहना। उन्होंने जवाब दिया, आप जानते हैं कि अल्लाह के हुक्म को कोई नहीं टाल सकता। हम तो उसके बंदे हैं जो हुक्म इलाही के पाबंद हैं। कश्ती वाले अभी ये बात कर ही रहे थे कि अचानक एक मौज उठी और कश्ती डोलने लगी। कश्ती पर सवार अपने आप को बचाने की कोशिश करने लगे, इतने में एक और ज़बरदस्त मौज आई और कश्ती को अपने साथ बहा कर समुंदर की तह में ले गई। थोड़ी देर के बाद एक और कश्ती नजर आई, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें भी खबरदार किया और कहा कि ज़रा मोहतात होकर आना। उन्होंने भी पहले वालों की तरह जवाब दिया कि जो कुछ होना है वो होकर रहेगा। कश्ती को किनारे की तरफ लाते रहे, यहाँ तक कि साहिल के करीब आते आते ये कश्ती भी डूब गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की हिकमत के बारे में सोचों में महव थे कि उन्हें एक तीसरी कश्ती आती हुई दिखाई दी। आपने हस्बे साबिक उस कश्ती वालों को भी नसीहत की कि देखो, अल्लाह का हुक्म आने वाला है, अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगते हुए इस तरह मुहतात होकर आओ। उन्होंने जवाब में कहा, ए अल्लाह के नबी, जिस तरह आप सच्चे हैं उसी तरह अल्लाह का हुक्म भी अटल है, उसे कोई नहीं बदल सकता। लेकिन अल्लाह की रहमत भी तो है, हम उसकी रहमत से क्यों मायूस हों? लिहाजा हम अल्लाह की रहमत पर भरोसा करके आ रहे हैं, और वो अपनी रहमत के सदक़े हमें ज़रूर अमन सलामती के साथ किनारे पर पहुंचा देगा। कश्ती वालों का ये जवाब सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। जब कश्ती बाहिफाजत किनारे आ लगी तो अल्लाह के पैगंबर सोचने लगे कि अल्लाह ने 3 कश्तियां डूबने का फरमाया था, 2 तो डूब गईं, लेकिन तीसरी सलामती के साथ किनारे पर आ लगी, ये कैसे बच गई? अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, ए मूसा, आपने सुना नहीं कि तीसरी कश्ती वालों ने क्या कहा? उन्होंने मेरे हुक्म को तस्लीम किया था, मेरी रहमत को आवाज़ दी थी, उस पर मेरा तवक्कल और भरोसा भी किया था, तो इसलिए ये कश्ती मेरी रहमत के तोफ़ैल बच गई। प्यार दोस्तों, अल्लाह की रहमत से कभी भी ना उम्मीद ना हो। अल्लाह ताला की ज़ात इतनी रहीम और करीम ज़ात है। अगर आप मुसीबतों, तकालीफ और परेशानियों से तंग आ चुके हैं तो दिल से
اپنے اللہ کو پکاریے، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو حل فرما دے گا۔ پیار دوستوں، آپ کی جیسی بھی مشکل ہوگی، ہر مشکل حل ہوگی، پھر آنے والی مشکلات بھی ختم ہو جائیں گی۔ پیار دوستوں، اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ یہ کون سا وظیفہ ہے، آپ نے اس کو کیسے کرنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ یہ ایک تسبیح دولت مند بننے کا راز ہے۔ پورے یقین اور اعتماد سے پڑھ لینا، انشاءاللہ تمام پریشانیاں، مشکلات زندگی سے ختم ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پیارے دوستوں، آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے انشاءاللہ۔ اگر فقیر بھی اس عمل کو کرے گا تو بفضل خدا بادشاہ بن جائے گا۔ ناظرین کرام، آپ نے وظیفہ اس طرح کرنا ہے، جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں اس کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر درود ابراہیمی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں زیادہ افضل ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ پیار دوستوں، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی حاجت ضرور ہوتی ہے۔ اگر آپ نیا گھر چاہتے ہیں، آپ نئی گاڑی چاہتے ہیں، من پسند نوکری چاہتے ہیں، قرضوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو بھی مقصد ہے اس کی نیت کر لیں، کیونکہ آج جس مقصد کی نیت سے یہ عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا ہے۔ یہ قرآنی سورت الحمدللہ ہر کسی کو زبانی یاد ہے۔ قرآنی سورت پڑھنے والا اللہ سے جو بھی مانگتا ہے اس کو مل جاتا ہے۔ آپ نے ایک قرآنی سورت سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے دوستوں، آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، جب آپ سورہ اخلاص کو 41 مرتبہ پڑھ لیں گے تو دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے، یا سمیع۔ پیارے دوستوں، یہ اللہ تعالیٰ کا انتہائی خوبصورت سا صفاتی نام ہے، یا سمیع۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سننے والی ذات، وہ ذات جو دلوں کے راز کو جانتی ہے۔ پیارے دوستوں، جب آپ یا سمیع پڑھ کر اللہ کو پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ اس نام کے توفیل آپ کی ہر دعا کو سنے گا۔ آپ جو مانگیں گے اللہ قبول فرمائے گا۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس نام کو صرف اور صرف 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، جیسے آپ کو ممکن ہو آپ نے 101 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ آج وہ مانگنا ہے جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ پیارے دوستوں، 101 مرتبہ یا سمیع کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک اور صفاتی نام یا واسع، اے وسعت دینے والے، اللہ وہ ہے جو آپ کے رزق میں وسعت عطا فرماتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے یا واسع کو صرف اور صرف 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ جب ان تینوں وظائف کو پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اور استغفر اللہ کو آپ نے 160 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آخر میں درود پاک پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنا کاروبار بڑھانا چاہتا ہے تو اس کے لیے بڑا ہی خاص وظیفہ ہے۔ اللہ پاک اس کو بہت زیادہ رزق عطا فرمائے گا، اس کی مشکلات کو ختم کرے گا، اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ پیارے دوستوں، آپ ہر گزرتے دن کے ساتھ دولت مند ہوتے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو پورا فرمائے گا، آپ کی زندگی سے تمام مشکلات کو حل فرما دے گا۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس عمل کو صدقے دل کامل یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔